अविलंब बिला ताखीर फ़ौरन फिल फ़ौर। अविलंब बिला ताखीर फ़ौरन फिल फ़ौर। अविलंब बिला ताखीर फ़ौरन फिल फ़ौर। अविवाहित गैर शादीशुदा कुंवारा। अविवाहित गैर शादीशुदा कुंवारा। अविवाहित गैर शादीशुदा कुंवारा। अविवेक नाआक़िबत अंदेशी बेतमीज़ी। अविवेक नाआक़िबत अंदेशी बेतमीज़ी। अविवेक नाआक़िबत अंदेशी बेतमीज़ी। अविश्वसनीय नाकाबिल एतमाद नामोतबर। अविश्वसनीय नाकाबिल एतमाद नामोतबर। अविश्वसनीय नाकाबिल एतमाद नामोतबर। अविश्वास प्रस्ताव तहरीक अदम एतमाद। अविश्वास प्रस्ताव तहरीक अदम एतमाद। अविश्वास प्रस्ताव तहरीक अदम एतमाद। अवैतनिक एजाज़ी गैर तनख्वाहदार। अवैतनिक एजाज़ी गैर तनख्वाहदार। अवैतनिक एजाज़ी गैर तनख्वाहदार। अवैध नाजायज़ गैर कानूनी खिलाफ कानून। अवैध नाजायज़ गैर कानूनी खिलाफ कानून। अवैध नाजायज़ गैर कानूनी खिलाफ कानून। अव्यवस्था बदनज़मी इंतशार बदइंतज़ामी। अव्यवस्था बदनज़मी इंतशार बदइंतज़ामी। अव्यवस्था बदनज़मी इंतशार बदइंतज़ामी। अशक्त नातवा कमज़ोर। अशक्त नातवा कमज़ोर। अशक्त नातवा कमज़ोर। अशांत बेचैन मुस्तरिब गैर पुरसुकून। अशांत बेचैन मुस्तरिब गैर पुरसुकून। अशांत बेचैन मुस्तरिब गैर पुरसुकून। अशांति बदअमनी बेइत्मीनानी इज़्तिराब। अशांति बेअमनी बेइत्मीनानी इज़्तिराब। अशांति बेअमनी बेइत्मीनानी इज़्तिराब। अशिक्षित अशिक्षित शिक्षित नाख्वानदा गैर तालीम याफ्ता। अशिक्षित नाख्वानदा गैर तालीम याफ्ता। अशिक्षित नाख्वानदा गैर तालीम याफ्ता। अशिष्ट नाशाइस्ता नामुहज़्ज़ब। अशिष्ट नाशाइस्ता नामुहज़्ज़ब। अशिष्ट नाशाइस्ता नामुहज़्ज़ब। अशुद्ध नापाक
गंदा गैर फसीह, नापाक अशुद्ध नापाक, गंदा गैर फसीह, अशुद्ध नापाक, गंदा गैर फसीह, अशुद्धि कसाफत गंदगी मैल गलती, अशुद्धि कसाफत गंदगी मैल गलती, अशुद्धि कसाफत गंदगी मैल गलती, अशुभ नामुबारक, बद मनहूस, अशुभ नामुबारक, मनहूस, बद, अशुभ नामुबारक, मनहूस, बद, अशोभन नाजेबा करीह, अशोभन नाजेबा करीह, अशोभन नाजेबा करीह, अशोभन नाजेबा करीह, अशोभनीय नाजेबा करीह, अशोभनीय नाजेबा करीह, अशोभनीय नाजेबा करीह, अश्रु आंसू अश्क, अश्रु आंसू अश्क, अश्रु आंसू अश्क, अश्रु आंसू अश्क, अश्रुपात अश्कबारी अश्करेजी, अश्रुपात अश्कबारी अश्करेजी, अश्रुपात अश्कबारी अश्करेजी, अश्लील फुहश, अश्लील फुहश, अश्लील फुहश, अश्वारोही घुड़सवार, अश्वारोही घुड़सवार, अश्वारोही घुड़सवार, अष्ट हष्ट आठ, अष्ट अष्ट हष्ट आठ, अष्ट हष्ट आठ, अष्ट हष्ट आठ, अष्टमी आठवीं, अष्टमी आठवीं, अष्टमी आठवीं, असंख्य लातादाद बेशुमार, असंख्य लातादाद बेशुमार, असंख्य लातादाद बेशुमार, असंगत बेमहल गैर मुतल्लिक नामुनासिब, असंगत बेमहल गैर मुतल्लिक नामुनासिब, असंगत बेमहल गैर मुतल्लिक नामुनासिब, असंगति नामुनासिबत नामुताबिकत, असंगति नामुनासिबत नामुताबिकत, असंगति नामुनासिबत नामुताबिकत, असंतुष्ट नाआसूदा नामुतमईन नाराज, असंतुष्ट नाआसूदा नामुतमईन नाराज, असंतुष्ट नाआसूदा गैर मुतमईन नाराज, असंतोष बेइत्मीनानी नाआसूदगी नाराज़गी, असंतोष बेइत्मीनानी नाआसूदगी नाराज़गी, असंतोष बेइत्मीनानी नाआसूदगी नाराज़गी, असंदिग्ध गैर मुश्तबा गैर मशकूक, असंदिग्ध गैर मुश्तबा गैर मशकूक, असंदिग्ध गैर मुश्तबा गैर मशकूक, असंबद्ध गैर वाबस्ता गैर मुतल्लिक, असंबद्ध
غیر وابستہ ناوابستہ غیر متعلق اسمبد غیر وابستہ ناوابستہ غیر متعلق اسمبھو ناممکن محال اسمبھو ناممکن محال اسمبھو ناممکن محال اسنسکرت ناشائستہ نامہذب اسنسکرت ناشائستہ نامہذب اسنسکرت ناشائستہ نامہذب استیہ باطل جھوٹ استیہ باطل جھوٹ استیہ باطل جھوٹ اسفل ناکام ناکامیاب اسفل ناکام ناکامیاب اسفل ناکام ناکامیاب اسبھیہ غیر مہذب بے ادب غیر متمدن اسبھیہ غیر مہذب بے ادب غیر متمدن اسبھیہ غیر مہذب بے ادب غیر متمدن اسبھیتا ناشائستگی بد تہذیبی بے ادبی اسبھیتا ناشائستگی بد تہذیبی بے ادبی اسبھیتا ناشائستگی بد تہذیبی بے ادبی اسمنجس ششپنج پسوپیش تذبذب اسمنجس ششپنج پسوپیش تذبذب اسمنجس ششپنج پسوپیش تذبذب اسمرتھ قاصر نااہل نامقدور اسمرتھ قاصر نااہل نامقدور اسمرتھ قاصر نااہل نامقدور اسہنیہ ناقابل برداشت اسہنیہ ناقابل برداشت اسہنیہ ناقابل برداشت اسہمتی اختلاف رائے نا اتفاقی اسہمتی نا اختلاف رائے نا اتفاقی اسہمتی اختلاف رائے نا اتفاقی اسہیوگ عدم تعاون ترک موالات اسہیوگ عدم تعاون ترک موالات اسہیوگ عدم تعاون ترک موالات اسہائے بے سہارا بے کس بے آسرا اسہائے بے سہارا بے کس بے آسرا اسہائے بے سہارا بے کس بے آسرا اسہش ہوں غیر متحمل بد مزاج اسہش ہوں غیر متحمل بد مزاج اسہش ہوں غیر متحمل بد مزاج اسہیہ ناقابل برداشت اسہیہ ناقابل برداشت اسہیہ ناقابل برداشت